रात का अंधेरा गहरा हो चुका था। मलिक हवेली में रौनक ही रौनक थी, क्योंकि मलिक हवेली की बेटी नूरे मलिक की शादी थी। हवेली को रंग बिरंगी कमकमों से सजाया गया था। मोतिया, गेंदे और गुलाब से पूरे घर की सजावट की गई थी। नूरे मलिक अपने कमरे में मौजूद बार बार मोबाइल की तरफ देख रही थी। उसने अलमारी खोलकर अपना बैग निकाला था और अब इंतजार की घड़ियों को गिन गिन कर थक चुकी थी। आज उसका निकाह था, लेकिन उसे बेचैनी से किसी का इंतजार था। तभी मोबाइल की घंटी बजी तो उसने फोन कान से लगाया। कहाँ हो तुम? कब से तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ, मानो सूली पर लटकी हुई हूँ। कब आओगे तुम? वो बरस पड़ी थी। मैं बाहर ही मौजूद हूँ। तुम जल्दी से हर रुकावट तोड़कर मेरे पास आ जाओ। मैं तुम्हें इज्जत दूंगा, और याद रहे, इस इज्जत के बदले दो खानदानों के दरमियान मौजूद दुश्मनी खत्म हो जाएगी। हमारी मोहब्बत पाया तकमील तक पहुंचेगी और खुशियां ही खुशियां होंगी। मोहब्बत भरी गंभीर आवाज सुनकर नूरे मलिक का दिल जोर से धड़का। उसने अपने माँ बाप की इज्जत को अपने पैरों तले रौंदा और अपने आशिक की बातों में आकर अपने घर की दहलीज पार कर ली थी। वो हवेली की पिछली तरफ अपने कंधे पर बैग लटकाए, दुपट्टा सर पर ओढ़े, हवेली से चंद कदम दूर खड़े अनीस जमान को देखकर बेतहाशा खुश हुई थी और दौड़कर उसके साथ बाइक पर बैठकर इस हवेली के दौरे दीवार को हमेशा हमेशा फैलांग कर अपनी इज्जत दो कोड़ी की कर गए थे। तुम मुझे कहाँ ले जाओगे? उसने अनीस से सवाल किया तो वो मुस्कुराया। तुमसे वादा किया है मोहब्बत को हर हाल में निभाऊंगा, तो जाहिर है तुम्हें हवेली लेकर जाऊंगा। उसने अपने लहजे में मोहब्बत की शरीनी भरकर नूरे से कहा, तो वो मुतमईन सी होगी। हवेली में पीछे क्या तमाशा खड़ा होना तो उसे कुछ अंदाजा नहीं था। उसे तो बस इस बात पर जल्दी थी कि वो जल्द अज जल्द जमान हवेली जाकर अनीस जमान से निकाह कर ले और यूं उसकी नई जिंदगी की शुरुआत हो जाए। वो ये नहीं जानती थी कि उसने जो खेल खेला उसका अंजाम जल्द उसके सामने आएगा और वो कहीं की नहीं रहेगी। हवेली के पास उसने अपनी बाइक रोकी थी और हाथ पकड़कर उसे हवेली के अंदर ले आया था। नूरे मलिक के चेहरे पर खूबसूरत सी मुस्कुराहट सजी हुई थी। मैं अपने घर वालों के सामने तुम्हारे लिए खड़ा रहूंगा, उस वक्त तक जब तक वो तुम्हें और मुझे कबूल नहीं करेंगे, उस वक्त तक जब तक वो तुम्हारे और मेरे रिश्ते को नहीं मानेंगे। ये सुनकर वो शर्माई थी और अपनी पलकें झुका ली थी। जैसे ही अनीस जमान ने हवेली में कदम रखा तो उसने नूरे की कलाई पर अपने फौलादी हाथ का दबाव डाला था। ये क्या कर रहे हो? मुझे दर्द हो रहा है, छोड़ो मेरा हाथ। वो बिलबिलाई थी, लेकिन अनीस की आंखों में मौजूद मोहब्बत को गायब देखकर नूरे मलिक का दिल जोर से धड़का था। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारी मोहब्बत को निभाने के लिए तुम्हें यहाँ ले आया हूँ? अनीस का सवाल था या फिर तीर जो उसके दिल में चुभा था। क्या मतलब है तुम्हारा? हवेली के मरकजी दरवाजे पर उसने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की थी, लेकिन अनीस की गिरफ्त बहुत मजबूत थी। उसे छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहा था। ये मेरी मोहब्बत नहीं थी, बल्कि मैंने तुमसे कभी मोहब्बत की ही नहीं है। ये तो इंतकाम है। किस बात का इंतकाम? ये तुम्हें अभी पता चल जाएगा। अनीस की आंखों में नफरत देखकर वो वहीं ठहर चुकी थी। उसने अपनी जिंदगी में खुद अपने लिए मसले खड़े किए थे। अनीस की चिकनी चपटी बातों में गिरफ्तार होने के बाद वो अपनी शादी वाले दिन उसके साथ भागकर उसकी हवेली में आई थी। तब उसे अंदाजा हुआ था ये वही जमान हवेली है जिसकी मलकों से दुश्मनी है। तब उसका माथा ठनका था और वो बुरी तरह कांपी थी, लेकिन अब देर हो चुकी थी। अनीस जमान ने उसका हाथ पकड़कर एकदम जोर से धक्का दिया तो वो अनीस जमान के ताए के कदमों में बुरी तरह गिरी थी। यहाँ तक वो वहां रखे टेबल से बुरी तरह टकराई और उसके सर से खून की एक लकीर बरामद हुई। उसने फटी फटी निगाहों से पीछे मुड़कर अनीस जमान की तरफ देखा, जब सीने पर बाजू लपेटकर उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं था, बल्कि वो अपने ताया सहेल जमान को देख रहा था। ताया जान देखिए, आपका बदला लेकर आया हूँ। मलकों ने हमारी लड़की भगाई थी ना, मैं उनकी लड़की भगा कर लाया हूँ। आज हिसाब बराबर हो गया।
ये सुनना था कि वो अपनी जगह जैसे थम सीखे। ये तो तुमने बहुत अच्छा काम किया है। शफीक जमान ने आगे बढ़कर अपने बेटे को जैसे शाबाशी दी थी, जो सीना तान कर खड़ा अपने ताया से अपने कारनामे के लिए तारीफ चाह रहा था। भाई साहब सोच क्या रहे हैं? बहुत अच्छा कारनामा किया मेरे बेटे ने। बहुत मेहनत से वो मलकों की बेटी को भगा कर लाया है। आज इसकी शादी थी ना, अनीस के वाले साहब ने उससे तस्दीक चाही तो उसने सर हिलाया था और नूरे तो ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसके जिस्म में जान ही बाकी नहीं है। उसे लग रहा था कि उसकी सांस और रूह का रिश्ता आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है। मुझे माफ़ कर दे, मेरा कोई कसूर नहीं है। अनीस जमान ने मुझे मोहब्बत के जाल में फंसाया था। वो बिलक बिलक कर रो पड़ी थी और उसने अपने दोनों हाथ जोड़कर सहेल जमान से रहम की अपील की थी। भाई साहब सोच क्या रहे, आगे बढ़ गए। मलकों को फ़ोन कीजिए और बताइए कि उनकी बेटी हमारे कब्जे में है। हासिल कर लीजिए उनसे वो ज़मीन जो उन्होंने कई बरस पहले हमसे छीन ली, और हमारी बहन भी। सुहेल जमान ने मुड़कर अपने छोटे भाई की तरफ देखा था, जो अपने बेटे के इस कारनामे पर उसे शाबाश दे रहा था। कोई किसी को फ़ोन नहीं करेगा। यह बात सुहेल जमान की नहीं बल्कि उनके इकलौते बेटे की थी, जो कल ही तो बिरौने मुल्क से पढ़ाई करके वापस इस मुल्क में आया था और अपने बाप के साथ अपने कारोबार को संभालने के लिए उसने पाकिस्तान में कदम रखा था। इस आवाज़ पर अनीस जमान और उसके वालिद ने एक दूसरे की तरफ देखा था। क्यों, मैंने कोई गलत काम तो नहीं किया? जो कुछ इन्होंने बरसों पहले हमारे साथ किया वही तो मैंने किया है। इसमें गलत क्या है? आप कहें ना ताया जान ज़ारून से कि वो बीच में मत आए। वो मुल्क से बाहर था, उसे कुछ नहीं पता। ज़ारून ने आगे बढ़कर गुस्से से अनीस जमान की तरफ देखा था। दूर हट जाओ, खबरदार, मैं कह रहा हूँ उस लड़की के करीब में मत आना। अनीस जमान ने नूरे के पास आकर उसे एक बार फिर से कलाई से पकड़कर खड़ा करने की कोशिश की थी। ज़ारून जमान ने आगे बढ़कर उसकी इस कोशिश को नाकाम बना दिया था। शर्म नहीं आती किसी की इज्जत को इस तरह रुस्वा करते हुए? वो तुम्हारी मोहब्बत में सब कुछ छोड़ छाड़ कर यहाँ तक चली गई और तुमने उसे धोखा दिया। क्या ऐसी ही होती है मोहब्बत? उसने आगे बढ़कर अनीस जमान का गिरेबान पकड़ा था, तो नूरे ने एक झटके से ज़ारून जमान की तरफ देखा था, जो उसे जाने बगैर भी उसकी तरफदारी करके अनीस जमान को गिरेबान से पकड़कर उसकी धोखाधड़ी के बारे में सवाल कर रहा था। भाई साहब आप ज़ारून को रोकिए, हमने कोई गलत कदम नहीं उठाया। शफीक जमान ने आगे बढ़कर ज़ारून का हाथ अनीस के गिरेबान से हटाया तो सहेल जमान एकदम से होश में आए थे। वो ठीक कह रहा है, दुश्मनी अपनी जगह सही, लेकिन किसी की बेटी को यूँ रुस्वा नहीं करते। शफीक जमान और अनीस जमान जैसे पत्थर के हो चुके थे और आइंदा किसी की इज्जत को रुस्वा करने से पहले ये सोच लेना कि तुम मेरे हाथों से जिंदा नहीं बचोगे। ज़ारून जमान ने एक झटके से अनीस जमान को छोड़ा तो वो दूर जा गिरा। आप जो कोई भी हैं खड़ी हो जाए, मैं आपको दोबारा वहीं छोड़ आता हूँ जहाँ से आप आई हैं। ज़ारून ने आगे बढ़कर नरमी से नूरे मलिक से कहा तो वो हिचकियों से रो पड़ी थी। वापसी के सारे दरवाजे बंद हैं, मैं कहाँ जाऊँ, मुझे मार दिया जाएगा। उसका बिलक बिलक कर रोना ज़ारून को बहुत बुरा महसूस हो रहा था। कोई आप पर उंगली नहीं उठाएगा, मैं आपके किरदार की गवाही दूंगा। आपने मोहब्बत में ये कदम उठाया, इसमें आपका कोई कसूर नहीं है। कसूर तो इसका है जिसने आपको बीच राह में लाकर छोड़ दिया। उसने खूनखार निगाहों से अनीस जमान की तरफ देखा तो वो गुस्से से बिलबिला रहा था। बाबा आप मुझे इजाज़त दीजिए, मैं इस मासूम को दोबारा वहीं छोड़ कर आऊँ जहाँ से वो रुस्वा होकर यहाँ लाई गई है। सहेल जमान ने फ़ख्र से अपने बेटे की तरफ देखा था, जिसे बाहरले मुल्क की फ़िज़ाएं भी मुतासिर नहीं कर सकी थी, और वो इंसाफ के लिए खड़ा हो गया था। भाई साहब ये आप क्या कर रहे हैं? मलिक उसे मार देंगे। सहेल जमान ने एक बार फिर से अपने बेटे की तरफ देखा। चाचा जान आप इस बात की फिक्र ना करें, आप अपने बेटे को समझाएं जिसकी वजह से आज हमारा सर झुक गया है। ज़ारून ने जैसे अपने कान लपेट लिए थे। उसने नूरे मलिक को दुपट्टे से पकड़ा था और उसे छूने की जहमत भी ना की थी। उसे उसने लाकर गाड़ी में बिठाया था और गाड़ी तेजी से मलकों की हवेली की तरफ दौड़ाई गई थी।
नूरे मलिक का रो रो कर बुरा हाल था। आपने मुझे बचा लिया, आप मेरे मोहसिन हैं। हिचकियों के दरमियान उसने ज़ारून से कहा तो उसे देखकर नरमी से मुस्कुराया था। नूरे ने जैसे अंदर कदम रखा तो तमाम मेहमान उसे देखकर हैरान हुए थे। नूरे आ गई, नूरे आ गई, ये शोर मच उठा था। वो शादी से भागकर चली गई तो उसे वहां दोबारा देखकर तमाम लोग हैरान थे। उसके वालिद साहब जो अपना झुका हुआ सर लेकर इंतहाई गमगीन थे, उन्होंने अपनी बेटी को अपनी जिल्लत और रुसवाई के बाद सामने देखा तो अपने गुस्से पर काबू ना रख सके थे। क्यों आई हो यहाँ पर? चली जाओ यहाँ से। सब कुछ तो बर्बाद कर दिया तुमने। शादी खत्म हो गई तुम्हारी, अब और क्या करने आई हो? क्या अपने बाप का जनाजा देखने आई हो? उन्होंने गुस्से से अपने उसे जोरदार थप्पड़ रसीद किया कि वो दूर जा गिरे। तभी ज़ारून जमान ने आगे आकर उन्हें मजीद नूरे को मारने से रोक दिया था। मैं बयाबांग दहल तमाम लोगों के सामने इस बात की गवाही देता हूँ कि नूरे का कोई कसूर नहीं है। उसे जमान हवेली का अनीस जमान अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाकर शादी से भगाने में कामयाब हुआ था ताकि उससे इंतकाम ले सके। लेकिन अभी जमान फैमिली के लोगों में इतनी गैरत बाकी है कि मलकों के तमाम जुल्म के बावजूद भी वो कभी ऐसा कदम उठाने को अच्छा नहीं समझेंगे। बराह मेहरबानी आप अपनी बेटी पर रहम खाइए और इसे माफ कर दीजिए। इसे धोखा दिया गया है, आप मजीद इसे जख्मी न कीजिए। असलम मलिक ने जमान खानदान के इकलौते वारिस को जब वहां अपनी बेटी की तरफदारी करते देखा तो उनका खून खोल उठा था। तुम कौन होते हो हमारे हवेली में आकर हमें सबक सिखाने वाले और रहम दिली का दर्स देने वाले? इससे पहले कि वो ज़ारून जमान को कोई नुकसान पहुंचाते, शमसा मलिक ने असलम मलिक के सामने हाथ जोड़ दिए थे। भाई साहब, माफ कर दी, इसका कोई कसूर नहीं है। इसने तो आपकी बेटी की जान और इज्जत दोनों बचाई हैं। वो रो पड़ी थी और उन्होंने ज़ारून जमान को वहां से जाने के लिए धक्का देकर हवेली से निकाला था ताकि उसकी जान बच सके। वो उनका भतीजा था और वो उसे मलकों के हाथों मौत के मुंह में नहीं धकेल सकती थी। असलम मलिक ये दुख न सह सके थे और अपने दिल पर उन्होंने बेसाख्ता हाथ रखा था। नूरे मलिक चीख मार कर आगे बढ़ी थी लेकिन तब तक वो ढह चुके थे। उन्हें दिल का दौरा पड़ा था। तुम चली जाओ यहाँ से बेटा, वरना इस सब का जिम्मेदार तुम्हें ठहराया जाएगा। तुम तो नेकी करने आए हो, उल्टे यहाँ फंस जाओगे। शमसा मलिक ने अपने भतीजे ज़ारून जमान के सामने हाथ जोड़ दिए थे। आप नूरे को कुछ नहीं होने दीजिएगा, इसकी गलती नहीं है। हमारी हवेली के कमजात ने इसके साथ गलत किया है, इसे बचा लीजिएगा। ज़ारून जमान ने अपनी फुप्पो की बात मानकर वहां से जाने में आफियत समझी थी और अपनी गाड़ी में बैठकर वो दोबारा जमान हवेली चला आया था। लेकिन उसे नहीं पता था कि वहां नूरे मलिक की जिंदगी दाव पर है और उसकी जिंदगी पर क़यामत टूटने वाली है। जमान खानदान और मलक खानदान की दोस्ती पूरे गांव में बेहद मशहूर थी। उनके आपस में रिश्ते भी जुड़े हुए थे। जमान खानदान के सबसे बड़े बेटे सेहल जमान की शादी मलक खानदान की बड़ी बेटी ताजवर मलिक से तय पाई थी और दूसरी तरफ मलक खानदान ने अपनी एक बेटी देने का वादा किया था। सारी मलिक से शमसा जमान की शादी करार होना पाई थी, लेकिन फिर एक ऐसा तूफान उनकी जिंदगी में आया था जिसने तमाम लोगों की जिंदगियों को सिरे से बदल दिया था। जमीन का तनाज़े तीसरे फरीक की वजह से शिद्दत इख्तियार कर गया था। दोनों तरफ अमवातें हुई थी और यूं रिश्ते टूट गए थे। सहेल जमान की शादी ताजवर मलिक से ना हो पाई थी और ताजवर मलिक हमेशा हमेशा के लिए सहेल जमान के नाम पर बैठी रह गई थी। दूसरी तरफ शमसा जमान ने अपने रिश्ते को टूटने से बचाया था और दोनों खानदानों के दरमियान शदीद दुश्मनी के बावजूद भी उन्होंने भागकर मलिक खानदान के सारी मलिक से शादी कर ली थी। लेकिन शमसा जमान की जिंदगी सुकून में ना गुजरी थी। उन्हें वो इज्जत नहीं मिल पाई थी जो उनका हक थी। भागकर शादी करने के इल्जाम में ना उन्हें मलिक खानदान ने कबूल किया था और ना जमान खानदान ने कबूल किया था। अपने हाथों अपनी जिंदगी की बर्बादी उन्होंने खुद लिखी थी और अब अपने शौहर के हमरा मलिक खानदान में एक बदतर जिंदगी गुजार रही थी। सेहल जमान की शादी के बाद में रहमत से हुई थी, जिनसे उनकी 3 औलादें थी। उनका एक ही इकलौता बेटा था जिनका नाम ज़ारून जमान था।
اور ان کی 2 بیٹیاں تھیں، ایک کا نام ریتا زمان اور دوسری کا نام علینا زمان تھا۔ شفیق زمان ان کے چھوٹے بھائی تھے جن کا ایک ہی اکلوتا بیٹا تھا، لیکن دونوں باپ بیٹے نکمے تھے۔ سہیل زمان نے اپنے پورے خاندان کا بیڑا اٹھایا ہوا تھا۔ انہوں نے اپنے اکلوتے بیٹے کو پڑھائی کے لیے بیرون ملک بھیجا ہوا تھا، جہاں سے وہ پڑھائی کر کے واپس آیا تھا تاکہ وہ اپنے باپ کے ساتھ کاروبار میں ہاتھ بٹا سکے۔ تبھی اس پر خطرناک انکشافات ہوئے تھے۔ وہ ناشتے کی ٹیبل پر بیٹھا تھا، اس کے سامنے انیس زمان سر جھکائے ہوئے تھا، اس کا خون کھول رہا تھا۔ 3 دن کے سارے ایڈٹ نے اسے بتا دیا تھا کہ اس کے باپ کی کمپنی میں گبن کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ اس کے سگے چچا کا بیٹا انیس زمان ہے۔ بابا جان، میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں، بلکہ آپ کے کاروبار کے اکلوتے وارث ہونے کی وجہ سے میں نے ایک فیصلہ لیا ہے۔ اس نے جوس کا گلاس لبوں سے لگانے کے بعد 2 سپ لیے تھے اور پھر وہاں رکھ کر پرسوچ نگاہوں سے اپنے والد صاحب کی طرف دیکھتے ہوئے اعلان کیا تھا، مجھے خوشی ہوئی ہے کہ تم نے آتے ساتھ ہی بزنس میں دلچسپی لینا شروع کر دیا۔ بتاؤ کیا فیصلہ کیا ہے؟ زارون زمان نے کڑی نظروں سے انیس زمان کی طرف دیکھا تھا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ کل سے انیس زمان اور شفیق زمان کے تمام اکاؤنٹ ختم کر دیے جائے اور سہیل زمان صاحب کے اکاؤنٹ سے انہیں ایک مخصوص رقم ہر مہینے بھیجی جائے گی۔ یہ سننا تھا کہ جہاں سہیل زمان شوق ہوئے تھے وہیں وہ دونوں باپ بیٹے بھی اچھل پڑے تھے، جنہوں نے اپنے بھائی کو اعتماد میں لیے بغیر اور ان کی آنکھوں پر اپنی محبت کی پٹی باندھ کر بہت زیادہ بے ضابطگیاں کی تھی۔ پر بیٹا، اس سے پہلے کہ سہیل زمان ان دونوں کی طرفداری کرتے، اس نے اپنے باپ کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر انہیں تسلی دی تھی۔ بابا جان، یہ فیصلہ میں نے کمپنی کے بہتر مستقبل کے لیے کیا ہے، امید ہے آپ مجھے منع نہیں کریں گے۔ یہ کہہ کر وہ ناشتے کی میز سے کھڑا ہو گیا تھا۔ سہیل زمان نے بھی اسے روکنے کی کوشش نہیں کی تھی اور یہی تابوت میں آخری کیل ثابت ہوئے تھے۔ شفیق زمان اپنے کمرے میں بے انتہا غصے میں جہاں سے وہاں ٹہل رہے تھے۔ یہ حد سے آگے بڑھ رہا ہے، جب تک دوسرے ملک میں مقیم تھا ہماری عیاشیاں عروج پر تھی۔ بھائی صاحب نے پورے کاروبار پر قبضہ کیا ہوا ہے، اب ہم اگر گبن نہ کرتے تو اور کیا کرتے؟ انہوں نے غصے سے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا تھا جس کی عیاشیوں نے ان کا سارا پول کھول دیا تھا۔ تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے، اگر تم سنبھل جاتے تو یہ کچھ نہ ہوتا، لیکن اب میں نے سوچ لیا کہ کسی کے محتاج ہونے سے بہتر ہے خود ہی سارے کاروبار کا اکیلا مالک بن جانا۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا تھا جس نے ناسمجھی سے اپنے باپ کی طرف دیکھا۔ شفیق زمان نے اسے اپنے پاس بلا کر سارا منصوبہ سمجھایا تھا۔ انیس زمان کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا تھا، لیکن پھر وہ دونوں مسکرائے تھے کیونکہ انہوں نے ایک شیطانی منصوبے پر عمل کرنے کی ٹھان لی تھی۔ نور ملک اس وقت اسپتال میں اپنی آخری سانسیں گن رہی تھی۔ ڈاکٹر نے اپنی آخری کوشش کی تھی، کیسی ہے میری بیٹی؟ نائلہ ملک نے بے-تابی سے روتے ہوئے ڈاکٹر سے پوچھا تو انہوں نے یہ کہہ کر اپنی جان چھڑائی کہ صرف 24 گھنٹے اہم ہیں، اگر آپ کی بیٹی کو ہوش آ جاتا ہے تو وہ بچ جائے گی۔ نور ملک نے اپنے باپ اسلم ملک کے کہنے پر زہر پیا تھا اور حویلی کی عزت کو رسوا کرنے کی خاطر اپنی سزا اپنے ہاتھوں سے چن لی تھی۔ اس نے اپنے باپ کے کہنے پر زہر کا گلاس پی کر یہ ثابت کر دیا تھا کہ وہ ان کی حویلی کا ہی خون ہے اور اس وقت وہ زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی تھی۔ اس کے جسم میں جنبش ہو گئی تھی۔ وہاں موجود نرس نے نائلہ ملک کو بلایا، وہ ہوش میں آ چکی تھی۔ زہر نے اثر تو کیا تھا لیکن اس کی جان بچ گئی تھی۔ کیسی ہو میری بیٹی؟ تمہیں کس نے کہا کہ تم خود کو یہ سزا دو؟ میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے، انہوں نے اپنی بیٹی کو گلے سے لگا کر روتے ہوئے کہا۔ بابا نے مجھے معاف نہیں کیا، میں کیوں بچ گئی امی؟ مجھے کیوں بچایا؟ مجھے مر جانا چاہیے۔ میں نے ان کی عزت کو خاک میں ملا دیا، وہ عزت جو انہوں نے بہت مشکل سے کمائی تھی، میں نے سب کچھ برباد کر دیا۔ وہ رو پڑی تھی، یہاں تک کہ اس کی ہچکیاں بند گئی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو روا تھے۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، تمہارے بابا مان جائیں گے، تم سالم چچا کے ساتھ بیرون ملک چلی جانا، وہاں اپنا خواب پورا کرنا، پر یہاں واپس مت آنا، یہاں تمہاری زندگی کو خطرہ ہی خطرہ ہے۔
नाला मलिक ने अपनी बेटी को गले से लगाकर उसे इस मुल्क से चले जाने का फैसला सुनाया था और उसने सर झुका लिया था। वैसे भी वो झुके हुए सर के साथ सारी जिंदगी अपने बाप का सामना कैसे करती। उसे यही फैसला बेहतर लगा था। एक बार फिर से उसने कमर कसकर अपने ख्वाबों को पूरा करने की ठानी थी और उस शख्स को हमेशा हमेशा के लिए भूल गई थी जिसने उसकी इज्जत को दागदार करने के साथ साथ उसे सबके सामने रुस्वा किया था। सेहल जमान बार बार घड़ी की तरफ देख रहे थे। वो आज ऑफिस से जल्दी आ गए थे। उन्होंने ज़रून जमान की एक हफ्ते की रिपोर्ट देख ली थी और इसी रिपोर्ट से उन्होंने अंदाज़ा लगा लिया था कि उनकी कंपनी को नुकसान पहुंचाने वाला उनका अपना ही खून है। इस वजह से उन्होंने आज वकील को अपने पास बुलाया था। भाई साहब, क्या बात है, ये वकील साहब क्यों आए हैं? शफीक जमान ने उनके बराबर में बैठकर वकील साहब को बात करते देखा तो फ़ौरन से पूछ लिया, मैंने इन्हें बुलाया है। सेहल जमान ने रुख मोड़कर शफीक जमान की तरफ देखा। वो मेरी वसीयत लिखने के लिए आया है। मैं वसीयत लिखवा चुका हूँ। मेरे मरने के बाद उसी पर अमल किया जाएगा। भाई साहब, कैसी बातें कर रहे हैं? आपका साया अल्लाह हम पर हमेशा कायम रखे। आपको ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। शफीक जमान ने अपने लहजे में शरीनी भरकर सेहल जमान से कहा तो वो मुस्कुरा भी न सके। क्या वसीयत है वैसे ताया जान? अनीस जमान भी वहाँ आकर बैठ गया था, इसलिए उसने फ़ौरन से सेहल जमान से पूछा, मैंने वसीयत की है कि मेरे मरने के बाद तमाम ज़मीनें मेरी बेटियों के नाम होगी और मेरा कारोबार मेरे बेटे ज़रून के पास चला जाएगा और अगर ज़रून को कुछ होता तो ये कारोबार ट्रस्ट के हवाले कर दिया जाएगा। उनका लहजा इंतहाई टूटा हुआ था। अपनों के ज़ख्मों ने उनको इस हाल में पहुंचाया था। ये सुनते ही अनीस जमान और शफीक जमान ने एक दूसरे की तरफ सदमे की इसी कैफियत में देखा था। वो मुस्कुरा भी ना सके। सेहल जमान ने दूर अंदेशी का सबूत देते हुए इन दोनों को ये साबित कर दिया था कि वो लोग चाहे जितनी ही माली बेज़ाब्तियाँ क्यों ना कर ले, वो कभी इस कारोबार पर अपना हक नहीं जमा सकते जिसे सेहल जमान ने अपना खून पसीना एक करके खड़ा किया था। वो दोनों एकदम से वहाँ से खड़े होकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गए थे। उन्हें इस वसीयत से बहुत ज़्यादा सदमा हुआ था। सेहल जमान ने उनके लिए कुछ भी नहीं छोड़ा था और तभी उन्होंने एक जानलेवा मंसूबा बनाया था। जमान हवेली में शादियाने बजाए जा चुके थे। ज़रून जमान ने लड़की पसंद कर ली थी और आज उसकी मेहंदी की तकरीब थी। आलिया खान ने उसने अपना जीवन साथी मुंतखब किया था। वो बहुत खुश था। आलिया खान के बराबर में बैठकर उसने मेहंदी की रस्म पूरी करवाई थी। बहुत खूबसूरत लग रही हैं आप। उसने आलिया खान के कान में झुककर कहा तो वो शर्माने लगे। क्या हम एक तस्वीर ले सकते हैं? ज़रून जमान ने आलिया खान की इजाज़त लेनी चाहिए तो आलिया खान ने अपनी पलकें झुकाकर उसे इजाज़त दे दी थी। इन दोनों ने अपने ये खूबसूरत लम्हात मोबाइल में कैद कर लिए थे। तकरीब जारी थी तभी सेहल जमान परेशानी में उठकर हवेली के लॉन में चले आए थे। बाबा, कहाँ गई अम्मा? ज़रून जमान ने आलिया खान से निगाहें हटाकर देखा तो उन्हें सेहल जमान कहीं नज़र नहीं आए थे। उसने अपनी वालिदा रहमत जमान से पूछा था, बेटा उन्हें एक ज़रूरी फ़ोन कॉल आई है, वो बाहर लॉन में मौजूद है। आलिया खान से माजरत करता हुआ वहाँ से उठा और हवेली के लॉन में आया तो सेहल जमान उसे बेहद परेशान दिखाई दिए थे। क्या हुआ बाबा? वो आगे आया। बेटा, बहुत बुरी खबर है, उन्होंने उससे कहा तो उसने अपना दिल थाम लिया। क्या बात है बाबा, मुझे बहुत परेशानी हो रही है। उसने पूछा तो सेहल जमान ने उसे जो खबर सुनाई थी वो उसके पैरों तले से ज़मीन निकालने के लिए काफ़ी थी। हमारी फैक्ट्री में आग लग चुकी है, सब कुछ बर्बाद हो गया, हमें वहाँ फ़ौरन से जाना चाहिए। सेहल जमान ने शफीक जमान को आवाज़ देने की कोशिश की तो ज़रून जमान ने उनका हाथ पकड़ लिया था। बाबा, मैं आपके साथ जाऊँगा। लेकिन बेटा तुम कैसे आ सकते हो? तुम्हारी मेहंदी है, तमाम मेहमान मौजूद हैं, तुम्हारे ससुराल वालों को बेहद बुरा लगेगा। नहीं बाबा, मैं आपको अकेला नहीं छोड़ सकता। घर के तमाम लोग जमा हो गए थे। ज़रून जमान ने सेहल जमान के साथ जाना मुनासिब समझा था। वो वहाँ फैक्ट्री में पहुँच चुके थे जहाँ कोई आग नहीं लगी थी। शुक्र है खुदा का कोई नुकसान नहीं हुआ। सेहल जमान ने एकदम से सुकून का सांस लिया था।
لیکن بابا سوچنے کی بات یہ کہ کسی نے ہم سے جھوٹ کیوں بولا؟ تب وہ دونوں ایک دم سے چونکے تھے۔ کچھ تو گڑبڑ ہے، ضرور زمان نے کہا۔ ہمیں دوبارہ حویلی لوٹ جانا چاہیے، کہیں وہاں ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہ ہو۔ وہ اپنے بابا کا ہاتھ پکڑ کر گاڑی میں بیٹھ چکا تھا۔ گاڑی کی رفتار آہستہ تھی، لیکن انہیں بار بار ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی ان کا پیچھا کر رہا ہے۔ بابا، کیا آپ نے نوٹ کیا کہ یہ گاڑی بار بار ہمارے پیچھے بالکل برابر میں آ کر تیز رفتاری اختیار کر جاتی ہے؟ ضرور زمان نے ابھی اپنی بات مکمل بھی نہ کی تھی کہ تبھی پیچھے سے تیز رفتاری سے آتے ٹرک نے گاڑی کو ایک زوردار ٹکر ماری تھی اور گاڑی بے قابو ہو کر کئی فٹ دور کھائی میں جا گری تھی۔ شفیق زمان اور انیس زمان کا منصوبہ کامیاب ہوا تھا۔ انہوں نے آگ لگنے کی جھوٹی خبر پھیلائی تھی اور یوں انہوں نے سہیل زمان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ اسپتال کے ٹھنڈے کوریڈور میں رحمت زمان کا رو رو کر برا حال تھا۔ امی، آپ مت روئیں، بابا اور بھائی کو کچھ نہیں ہوگا۔ رضا زمان نے انہیں حوصلہ دیا تھا۔ تبھی ڈاکٹر نے انتہائی افسردگی سے نفی میں سر ہلایا تھا۔ ہم سہیل زمان کو نہیں بچا سکے۔ شفیق زمان نے اونچا اونچا رونا شروع کر دیا تھا۔ میرے بھائی ہمیں یوں چھوڑ کر نہیں جا سکتے، ہماری خوشیوں کو نظر رکھیں۔ ان کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر ہر آنکھ اشکبار ہو گئی تھی، لیکن کوئی یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ آنسو جھوٹے اور میرا بیٹا۔ رحمت زمان کو صدمہ تو ہوا تھا، لیکن انہوں نے اگلا سوال اپنے بیٹے سے متعلق کیا تھا۔ اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، وہ اپنی یادداشت کھو چکا ہے، اسے دورے پڑتے ہیں۔ ہم کوشش کریں، لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ اسے اسائلم میں داخل کروا دیں جہاں اس کا بہتر علاج ہو سکے۔ وہ زندہ تو لیکن مردوں میں ہونے کے برابر ہے۔ ضرور زمان کے حوالے سے یہ بات سن کر رحمت زمان وہیں ڈھہ سی گئی تھے۔ بھابھی، آپ حوصلہ کریں، میں ایک بہترین اسائلم کے بارے میں جانتا ہوں۔ ہم ضرور کا ہر ممکن علاج کروائیں گے، ہم اسے وہاں رکھیں گے، انشاءاللہ وہ جلد صحت یاب ہو کر گھر واپس آ جائے گا۔ شفیق زمان نے اپنی بھابھی کو دلاسا دیا تھا، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ شفیق زمان ہی آستین کا سانپ ہے۔ ان کا منصوبہ سہیل زمان کو مارنے کا تھا، وہ کامیاب ہو گئے تھے۔ ان کا منصوبہ ضرور زمان کو پاگل ظاہر کرنے کا تھا، وہ اس میں بھی کافی حد تک کامیاب ہو گئے تھے۔ انہیں ضرور زمان کو مارنا نہیں تھا، کیونکہ مارنے کے بعد جائیداد ٹرسٹ میں بانٹ دی جاتی، اس لیے انہوں نے ضرور زمان کو پاگل ظاہر کیا تھا تاکہ رحمت زمان کے ہاتھ میں اتھارٹی آ جائے، اور اس کا مطلب یہی تھا کہ شفیق زمان اور انیس زمان کاروبار پر قابض ہو جائیں۔ انہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں یہ چال چلی تھی اور بھرپور انداز میں کامیاب ہوئے تھے۔ اسائلم کے دور و دیوار گونج رہے تھے، کسی مریض کی بے تحاشا چیخنے کی آواز آ رہی تھی۔ 4-5 لوگ مل کر اسے قابو کر رہے تھے، لیکن وہ کسی کے قابو میں آنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اسے وہاں آئے 2 ہفتے ہو چکے تھے، لیکن اس کی ذہنی حالت بگڑتی چلی جا رہی تھی۔ بڑی ہوئی شیو، بڑے ہوئے بال اور آنکھوں کے گرد گہرے حلقوں نے واضح کر دیا تھا کہ اسے ایسی دوائیاں دی جا رہی ہے جس سے وہ پاگل ظاہر ہو سکے، اور اس کا اثر اب باقاعدہ طور پر نظر آ رہا تھا۔ ضرور زمان کی چیخوں سے پورا اسائلم گونج رہا تھا۔ ڈاکٹر نور ملک آج اپنی ڈیوٹی پر پہلا دن تھا۔ وہ پورے 2 سال بعد اپنے خوابوں کی تکمیل کے بعد واپس پاکستان قدم رکھ چکے تھے، اور آج اس کی جاب کا پہلا دن تھا۔ یہ آواز کیسی ہے؟ کون سا مریض ہے جو اتنا بے قابو ہو رہا ہے؟ اس نے رجسٹر میں کچھ درج کرتے ہوئے برابر میں کھڑی نرس سے پوچھا، تو نرس نے افسوس سے سر ہلایا تھا۔ آپ اندر میں جائیے کہ وہ آپ کو بھی نقصان پہنچا دے گا۔ یہاں کا ہر ڈاکٹر اس مریض سے ڈرتا ہے، وہ پاگل پن کی آخری حد تک پہنچ چکا ہے۔ نرس نے اطلاع دی تو نور ملک کے تجسس میں اضافہ ہوا تھا۔ وہ وہیں رجسٹر چھوڑ کر اندر داخل ہوئی تو اپنی جگہ جیسے جم سی گئی۔ محسن، اس کے منہ سے بے اختیار نکلا تھا۔ وہاں اسائلم میں پاگل پن کی آخری حد کو چھوتا ہوا کوئی اور نہیں بلکہ ضرور زمان تھا، جسے اس کے چاچا نے اس حالت میں پہنچا دیا تھا۔ اس کے گھر والوں نے بھی اسے ملنے سے انکار کر دیا تھا۔ ابھی کل ہی کی تو بات تھی، وہ اپنی ماں سے مل کر بے قابو ہو گیا تھا، اور اس نے اپنی منگیتر پر حملہ بھی کر دیا تھا۔ اس کی منگنی ٹوٹ چکی تھی، سب کچھ برباد ہو گیا تھا۔ اب آپ تمام لوگ باہر چلے جائیے، میں دیکھتی ہوں۔
نور ملک نے وہاں کھڑے لوگوں سے کہا تو زرون زمان نے ایک دم سے اپنا چیخنا اور چلانا بند کر کے اس آواز کو سنا تھا جس سے وہ واقف تھا۔ میں ہوں نور ملک، آپ میرے محسن ہیں، میں آپ کو کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ اس نے آگے بڑھ کر اسے ریلیکس کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اسے دیکھ کر وہ بے حد بے قابو ہو گیا تھا اور اس نے اپنے ہاتھوں سے نور ملک کا گلا دبانے کی کوشش کی تھی۔ نور ملک کی آنکھیں ابل پڑی تھی۔ وہاں ڈیوٹی پر موجود ایک شخص نے اسے بچا لیا تھا، ورنہ آج وہ زرون زمان کے ہاتھوں موت کے گھاٹ اتاری جا چکی ہوتی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اس حالت میں کیسے پہنچ سکتا ہے؟ وہ ازائلم کے لون میں یہاں سے وہاں ٹہل رہی تھی، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ تب اسے نرس نے بتایا تھا کہ ایک ایکسیڈنٹ کے بعد اس کی حالت ہو گئی ہے اور اس کے گھر والوں نے ڈاکٹر کے مشورے کی وجہ سے اسے یہاں رکھا ہوا ہے۔ تبھی اس کی نظر شفیق زمان پر پڑی تھی جو ازائلم کے اندر داخل ہو کر ڈاکٹر سے کچھ بات کر رہے تھے۔ نور ملک کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا تھا کہ وہ اپنے دشمنوں کو یوں قریب سے دیکھ رہی ہے۔ وہ دبے دبے قدموں سے رخ پھیر کر ان کے بے حد قریب کھڑی ہوگی۔ تم اسے دوائیاں تو برابر دے رہی ہو نا؟ شفیق زمان کی آواز اس کے کانوں میں پڑی تھی۔ جی ہاں، آپ کے کہنے پر میں نے اسے بھرپور دوائیاں دی ہیں۔ اب بس 2-3 دن کے اندر میں سرٹیفکیٹ بھی بنوا لوں گا اور ہم اسے پاگل ظاہر کر دیں گے۔ یہ کبھی اپنی پرانی حالت میں واپس نہیں آ سکے گا۔ نور ملک کی آنکھیں ابل پڑی تھی اور اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی تھی۔ وہ دوڑ کر اندر کمرے میں آئی جہاں زرون پرسکون نیند سو رہا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے والا وہ زرون غائب تھا جس نے ازائلم کو اپنے سر پر اپنی چیخوں سے اٹھا لیا تھا۔ ڈاکٹر نورے کو وہاں انجیکشنز کے خالی پیکٹ ملے تھے۔ اس نے فوراً سے ان انجیکشنز اور دوائیوں کو اٹھا کر اپنے کوٹ کی جیب میں ڈال دیا تھا اور لیبارٹری میں ٹیسٹ کروانے کے لیے وہاں آ چکی تھی۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں میڈم، رپورٹ یہی ظاہر کرتی کہ یہ انجیکشنز اور دوائیاں ایک صحت مند شخص کو پاگل بنانے کے لیے بے حد بہت مفید ہیں۔ یعنی اس کا پورا نروس سسٹم بریک ڈاؤن کرنے اور اسے اپنے حواسوں میں نہ رکھنے کے لیے دوائیاں استعمال کروائی جاتی ہیں تاکہ ایک شخص مکمل طور پر پاگل ہو جائے۔ رپورٹ آ جانے پر اسے ایک دھچکا سا لگا تھا۔ اس کا شک درست ثابت ہوا تھا۔ 2 ہفتے سے وہ جن تکلیف میں مبتلا تھا اسے اس تکلیف میں پہنچانے والے اس کے اپنے تھے۔ اس نے فوراً سے رحمت زمان سے ملنے کی خواہش ظاہر کی تھی۔ آپ کے بیٹے کی جان خطرے میں ہے، آپ کو اسے جلد از جلد اس جگہ سے نکالنا ہوگا۔ رحمت زمان نے کڑی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ میں تمہاری بات پر کیسے یقین کروں؟ تم ملکوں کی بیٹی ہو، کہیں تم خود ہی میرے بیٹے کو اس حالت میں پہنچانے کی ذمہ دار تو نہیں ہو؟ اس نے آنکھوں میں آنسو بھر کر ان کی طرف دیکھا تھا۔ آپ کا بیٹا میرا محسن ہے، اس نے مجھے اس وقت بچایا جب میں نے اپنی زندگی کی امید چھوڑ دی تھی۔ اس نے مجھے انہیں زمان کے جال سے بچایا، میں اسے کیسے مار سکتی ہوں؟ میں اپنے محسن کو کبھی کچھ نقصان نہیں پہنچاؤں گی، آپ میرا یقین کریں۔ اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو آپ یہ دوائیاں اور ان کی رپورٹس دیکھ لیجیے۔ اس میں صاف طور پر لکھا ہے کہ آپ کے بیٹے کو جان بوجھ کر پاگل بنایا جا رہا ہے۔ رحمت زمان نے حیرت سے ان رپورٹس کی طرف دیکھا تھا اور رو پڑی تھی۔ میں اپنے بیٹے کو وہاں سے بھگا لوں گی لیکن تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ نور ملک کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل چکی تھی۔ یہ خوبصورت صبح ہوتی، وہ سب سے پہلے زرون زمان کے کمرے میں پہنچ چکی تھی۔ وہ جاگ رہا تھا، اسے اپنے سامنے دیکھ کر اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں کر پایا تھا۔ تم یہاں مجھے بچانے آئی ہو نا؟ اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس سے روتے ہوئے التجا کی تھی۔ نور ملک کے لیے بہت مشکل تھا کہ وہ زرون زمان کس حالت میں دیکھے۔ وہ جس نے سر اٹھا کر اسے زندگی بخشی تھی آج اسے زندگی کی بھیک مانگ رہا تھا۔ تم فکر مت کرو، تمہیں سال میں پہنچانے والے تمہارے اپنے ہیں۔ میں نے پتہ لگا لیا، میں نے تمہاری انجیکشنز اور دوائیوں کی ذمہ داری خود لی ہے، لیکن میں تمہیں وہ انجیکشن اور دوائیاں نہیں دوں گی کیونکہ اس سے تمہاری جان کو خطرہ ہے۔ 2-3 دن تک تم دوائیاں نہیں کھاؤ گے لیکن پھر بھی پاگل ہونے کی ایکٹنگ کرو گے۔ یہاں کیمرہ بھی لگا دیا گیا، تمہیں محتاط رہنا ہوگا۔ زرون زمان کی آنکھیں ابل پڑی تھی۔ وہ ایک بار پھر سے تہش میں آ چکا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ان تمام لوگوں کو سزا دے جنہوں نے اسے اس حال میں پہنچایا تھا
اور اس کے بابا کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مار دیا تھا۔ آج تیسرا دن تھا، اس نے ایک بار پھر سے روتے ہوئے نور ملک سے التجا کی تھی۔ میں تم سے کئی بار کہہ چکا ہوں مجھے یہاں سے نکالو، کیا تم بھول گئی ہو کہ میں نے تم پر احسان کیا تھا؟ نور ملک کی آنکھوں میں آنسو لہرائے تھے۔ میں نہیں بھولی ہوں، آج رات تمہیں یہاں سے بھگا دیا جائے گا اور پھر تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہاں سے آزاد ہو جاؤ گے۔ نور ملک نے اسے وہاں سے آزادی کا پروانہ سنایا تو وہ مسکرا بھی نہ سکا۔ اس کی آنکھوں کے کنارے بھیگ چکے تھے اور اس نے شکر گزاری کی نگاہوں سے اپنی محسنہ کی طرف دیکھا تھا، جس نے ظلم زمان کی ایک نیکی کا بدلہ اس کی جان بچا کر اسے واپس لوٹایا تھا۔ ڈاکٹر نور ملک اس وقت رحمت زمان کے فراہم کردہ ایک گیسٹ ہاؤس میں موجود تھی۔ اس کی نگاہیں بار بار اٹھ کر کمرے کے بیرونی دروازے کی طرف جا رہی تھی اور تبھی اس کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچی تھی۔ زرون زمان وہاں اپنی اصلی حالت میں موجود تھا۔ اسے رات کو یہ ظالم سے بھگا کر یہاں لایا گیا تھا۔ رحمت زمان نے اپنے تمام ذریعوں کو استعمال کر کے اپنے وفادار ملازم کے ذریعے اپنے بیٹے زرون زمان کو ان سازشی لوگوں سے بچا کر اس گیسٹ ہاؤس میں رکوایا تھا۔ اس کے بڑے ہوئے بال کاٹے جا چکے تھے، شیو چھوٹی کر دی گئی تھی، وہ قدرے بہترین حالت میں دکھائی دے رہا تھا۔ کیسے ہو تم؟ نور ملک نے اس سے پوچھا تو وہ مسکرایا۔ یہ سب کچھ تمہاری بدولت ہوا ہے، اگر تم نہ ہوتی تو شاید میں اپنے حواسوں میں نہ ہوتا، کسی انسان کو نہ پہچان پاتا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اسی حالت میں رہتا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آئے تو نور ملک نے ہاتھ آگے بڑھا کر اس کے آنسو صاف کیے تھے۔ تبھی اس کے دماغ میں درد کی ایک لہر ابھری تھی اور اس نے اسی وقت نور ملک کا ہاتھ پکڑ کر اپنے جسم میں اٹھنے والی اس لہر کو برداشت کرنے کی کوشش کی تھی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ حوصلہ کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے زارون کو پیٹھ سہلائی تھی اور تبھی اس نے نور ملک کی طرف دیکھا تھا۔ میں ان لوگوں کو نہیں چھوڑوں گا، میں برباد کر دوں گا، میں ان لوگوں کو بتا دوں گا کہ انہوں نے زرون زمان سے پنگا لے کر کتنی بڑی غلطی کی ہے۔ وہ گرایا تھا۔ ان گولیوں کا اور دوائیوں کا اثر تھا کہ ہر تھوڑی دیر بعد اسے اپنے دماغ میں درد کی ایک لہر اٹھتی ہوئی محسوس ہوتی تھی۔ یہ دوائیاں کھا لیجیے، یہ آپ کو پرسکون رکھیں گی۔ اس نے نور ملک کے ہاتھوں سے دوائیاں لی تھی۔ اٹھ کر جانے لگی تو زرون زمان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ میں نے تم پر جو احسان کیا تھا تم نے بڑھ کر مجھ پر احسان کیا، میں تو یہ تمہارا احسان نہیں بھولوں گا اور شاید تمہیں بھی کبھی بھی نہیں۔ یہ سن کر اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ بکھری تھی اور وہ واپس اپنے گھر لوٹ گئی تھی۔ بھابھی جان، بہت دن ہو گئے، اب وہ کہیں نہیں ملنے والا۔ بہتر ہے کہ بزنس کے بہتر مستقبل کے لیے آپ اس پر سائن کر دیجیے کہ آپ اپنی تمام اتھارٹی ہمیں سونپ رہی ہیں۔ زرون زمان کو 3 ہفتے گزر گئے تھے اور پاگل خانے سے بھاگنے کے بعد دوبارہ اس کا کہیں سراغ نہیں ملا تھا۔ اسی بات کو وجہ بنا کر شفیق زمان رحمت زمان کے آگے کاغذ لے کر بیٹھا، ان سے دستخط کروا رہا تھا۔ نہیں، مجھے یقین ہے میرا بیٹا مل جائے گا، میں اتنی جلدی ہار نہیں مانوں گی۔ شفیق زمان نے غصے سے ان کی طرف دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ ایک جملہ کہتے کسی نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ ان تمام چیزوں کی اب کوئی ضرورت نہیں ہے۔ گھر جدار اور گمگیر آواز سن کر وہ دونوں باپ بیٹے اچھل پڑے تھے اور اپنے سامنے صحیح سلامت زرون زمان کو دیکھ کر ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑ گئی تھی۔ تم کب آئے؟ تم کیسے ہو؟ شفیق زمان نے اپنے لبوں کو بامشکل مسکراہٹ میں ڈھال کر آگے بڑھ کر زرون زمان سے گلے لگنا چاہا تھا، لیکن تبھی زرون زمان نے اپنا مضبوط ہاتھ ان کی گردن پر رکھ دیا تھا۔ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ یہ ساری سازشیں کر کے مجھ سے سب کچھ چھپا لیں گے اور سب کچھ اپنے نام کر لیں گے؟ جب تک زرون زمان زندہ آپ ایسا کچھ نہیں کر سکتے۔ اب اپنے دن الٹے گن لیجیے، آپ کے دن شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گئے ہیں۔ انسپیکٹر صاحب، انہیں گرفتار کیجیے، اقدام قتل کے جرم میں، مجھے پاگل بنانے کے جرم میں اور میرے پورے کاروبار پر قبضہ کرنے کے جرم میں۔ شفیق زمان اپنی جگہ کھڑے رہ گئے تھے۔ ان کی ساری چالیں الٹی پڑ گئی تھی۔ انہیں تو لگا تھا کہ زرون زمان پاگل ہو چکا اور وہ بھاگ کر کسی گاڑی کے نیچے آ کر اب تک مر چکا ہوگا، لیکن اب سب کچھ ان کی نظروں کے سامنے تھا۔ کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ ہاں؟ شفیق زمان کا یہ سوال سن کر
ज़रून ज़मान ने कहका लगाया था। सबूत आपको अदालत में मिलेगा और आज अदालती कार्रवाई का पहला दिन था। ज़रून ज़मान ने जज साहब को तमाम सबूत देने के साथ साथ एक गवाह को भी कटहरे में बुलाने का कहा था। मैं डॉक्टर नूरे मलिक को दावत देता हूँ कि वो कटहरे में आकर शफीक ज़मान और अनीस ज़मान की सारी सच्चाइयाँ खोल कर रखते। तमाम लोगों की नजरें नूरे मलिक की तरफ उठी थी। वो इंतहाई सहज सहज कर कदम उठाते हुए कटहरे में खड़े हो चुके थे और उसने गवाही देना शुरू की थी। मैं नूरे मलिक ज़रून ज़मान के एहसानमंद थी कि उन्होंने मेरी जान बचाई थी और फिर मैं पढ़ाई के लिए बरौनी मुल्क रवाना हो गई थी। वहाँ डॉक्टर की डिग्री हासिल करने के बाद जब मैं वापस आई तो मुझे पता चला कि जहाँ मैं जॉब कर रही हूँ वहाँ एक मरीज रोज चिल्लाता है। मालूम करने पर पता चला ये वही शख्स है जिसने मेरी जान बचाई थी। मैं सोच में पड़ गई कि आखिर ऐसा क्या हुआ जो ये इस हालत में पहुंच गए, और फिर मैंने तहकीक की। शफीक ज़मान को डॉक्टर के साथ गुफ्तगू करते हुए सुन लिया था। वो जानबूझकर उन्हें ऐसी दवाइयाँ दे रहे थे। इसकी वीडियो मेरे पास मौजूद है। अदालत में वीडियो चलाई गई थी और शफीक ज़मान रंगे हाथों पकड़े जा चुके थे। अब किसी गवाही की कोई ज़रूरत बाकी नहीं रही थी। मेरे पास इन दवाइयों और इंजेक्शन की एक भरमार मौजूद है जिन्हें मैंने लेबॉर्ट्री से टेस्ट करवाया था और इसका रिजल्ट भी आप सबके सामने है। जज साहब ने इन दोनों बाप बेटे के कारनामों को तमाम लोगों के सामने पढ़कर सुनाया था। रिपोर्ट यही कहती कि ये ज़रून ज़मान को पागल करने के लिए दवाइयाँ देते थे। तमाम लोगों के मुंह खुले के खुले रह गए थे और शफीक ज़मान अनीस ज़मान के साथ इंतहाई झुके हुए सर के साथ मौजूद थे। अदालत तमाम कार्रवाइयों को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला सुनाती है कि शफीक ज़मान और अनीस ज़मान दोनों बाप बेटे 3-3 मुकदमों में मुलज़िम नामजद किए जा चुके हैं और अब अदालत उन्हें उम्र कैद के साथ साथ सजाए मौत सुनाती है। ये सुनकर ज़रून ज़मान ने अपनी वालिदा रहमत ज़मान को गले लगाया था और वो रो पड़ा था। मैंने बाबा का बदला ले लिया अम्मा, मैंने बाबा का बदला ले लिया। वो रोते हुए बार बार एक ही बात कहे जा रहा था। ज़रून ज़मान ने शफीक ज़मान और अनीस ज़मान को खुद अपने हाथों से हथकड़ी लगाई थी और खुद अपने हाथों से इन दोनों को जोरदार थप्पड़ रसीद करके ये साबित कर दिया था कि सच की हमेशा जीत होती है और झूठ हमेशा रुसवा और बर्बाद होता है। वो दोनों पुलिस वैन में बैठकर जेल की तरफ ले जा चुके थे। कमरा अदालत खाली हो गया था। नूरे मलिक भी आंखों में आंसू भरकर ये कामयाबी देख रही थी। उसने जैसे बाहर की तरफ कदम बढ़ाए तो ज़रून ज़मान की आवाज़ ने उसके कदम रोक लिए थे। डॉक्टर नूरे मलिक, आप कहाँ जा रही हैं? आवाज़ सुनकर उसने पलट कर ज़रून ज़मान की तरफ देखा था जो सीने पर बाजू लपेट कर उसी की तरफ देख रहा था। मैंने अपना फर्ज निभा दिया, मैंने आपका एहसान चुका दिया, इसलिए वापस लौट कर जा रही हूँ। उसकी आंखों में दर्द ही दर्द था। ज़रून ज़मान चंद कदम आगे आया था, फिर घुटनों के बल बैठा था। अपनी जेब से अंगूठी निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाई थी। क्या आप मेरी जिंदगी में शामिल होना पसंद करेंगी? क्या आप मुझसे शादी करेंगे? क्या आप ज़मान फैमिली और मलिक फैमिली को हमेशा हमेशा के लिए एक होता देखना चाहेंगी? नूरे मलिक की आंखों में आंसू लहरा रहे थे। उसने अपने मुंह पर हाथ रखकर अपनी चीख रोकने की कोशिश की थी और वही जमीन पर बैठ गई थी। ज़रून मलिक ने उसे अपनी बाहों के हिसार में लिया था और एक हाथ से अंगूठी उसके हाथ में पहना दी थी। आपने मेरा जिस तरह साथ दिया, आपने कदम कदम पर जिस तरह मेरी हिफाजत की, उससे मुझे अंदाजा होगा कि ये सब वही शख्स कर सकता है जिसके दिल में आपके लिए मोहब्बत हो। मैंने आपकी मोहब्बत को पहचान लिया, मुझे आपकी मोहब्बत से मोहब्बत हो गई। अब मैं आपको अपनी जिंदगी में शामिल करना चाहता हूँ। नूरे मलिक की पलकें एकदम से भारी हो चुकी थी। उसने अपनी लरजती हुई पलकों को उठाकर ज़रून ज़मान की तरफ देखा था जो अपनी आंखों में बेपनाह मोहब्बत लिए उसे देख रहा था। बेटा, मैंने तुम्हें माफ कर दिया है। आवाज पर पलटकर उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसके बाबा अपनी बाहें फैलाए खड़े थे। ज़रून ज़मान ने हमें हमारी जमीन वापस कर दी है। सारे इख्तिलाफात को भुलाकर मैंने आगे बढ़ चुका हूँ। वो दौड़कर अपने बाबा के गले लग चुकी थी। ज़रून ज़मान ने उस लम्हे को मुस्कुरा कर देखा था और अपनी आंखों में कैद कर लिया था। 3 दिन बाद मलिक फैमिली और ज़मान फैमिली
ملک فیملی میں اکٹھی ہوئی تھی۔ تمام رشتوں کی نفرتیں ختم ہو چکی تھی۔ زرون زمان نے مسکرا کر ڈاکٹر نور ملک کی طرف دیکھا تھا۔ وہ دونوں نکاح کے بندھن میں ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی بن چکے تھے اور مبارک سلامت کا شور گونج اٹھا تھا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہیں آپ، وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر کمرے میں لے آیا تھا اور اس کا گھونگھٹ اٹھا کر اسے غور سے دیکھا تھا۔ دل چاہ رہا تھا ابھی رخصتی کی تاریخ بھی دے دوں، بلکہ آپ کو ابھی اپنے کمرے کی زینت بنا لوں۔ اس کے کان کے قریب جھک کر سرگوشی کر رہا تھا۔ نوری کے پہلو میں دھڑکتا دل ایک دم سے سکڑ کر سمٹا تھا اور اس نے بے اختیار زرون زمان کے سینے میں اپنا سر چھپا لیا تھا۔ زرون زمان نے مسکراتے ہوئے اسے اپنی باہوں کے حصار میں لیا تھا اور یوں وہ کہانی جو دشمنی سے شروع ہوئی تھی محبت کے خوبصورت انجام پر اختتام پذیر ہو چکی تھی۔ ڈیئر ریڈر، یہ تھا آج کا ہمارا انٹرسٹنگ ناول۔ مزید ایسے انٹرسٹنگ ناول چینل پر ڈیلی سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں۔